नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। आज का हमारा दर्स रमज़ान मुबारक के रोज़ों की फ़र्ज़ियत से मुताल्लिक़ है। फ़ज़ाइल और अहकाम कुछ इसमें बयान किए जाएंगे। सूरह बकरा दूसरा पारा और आयत नंबर 183 में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। इस आयत मुबारका में रोज़ों को फ़र्ज़ करार दिया गया। तो बुनियादी तौर पे पहले ये हम समझ लें कि रोज़ा होता क्या है। रोज़े का लुग़वी माना है अल इमसाक, यानी रुकना, छोड़ देना, खाना पीना छोड़ देना, खाने पीने से रुक जाना, इसको रोज़ा कहते हैं लुग़वी माना। और शरई तौर पे जो इसका मफ़हूम है कि तुलूए फ़जर से, यानी जब सहरी का टाइम ख़त्म होता है उस वक्त से लेके जब सूरज गुरूब हो जाता है। अल इमसाकु अनिल अक्ली व शुर्बी वल जिमाई नहारम मा नियति, कि फ़जर का टाइम जब शुरू होता है, यानी यूँ समझें सहरी का टाइम जब ख़त्म होता है उस वक्त से लेके सूरज के गुरूब होने तक खाने पीने इज़दिवाजी मामलात से रुके रहना इबादत की नीयत के साथ, इसे रोज़ा कहा जाता है। फिर रोज़े की कई एक अक़साम है। रोज़ा कभी फ़र्ज़ होता है, जैसे रमज़ान मुबारक के रोज़े हैं, आकिल बालिग मुसलमान पे ये फ़र्ज़ हैं। कभी रोज़ा वाजिब होता है, जैसे अगर मन्नत मानी हो कि मेरा ये काम हो जाए तो मैं अल्लाह के रज़ा के लिए इतने रोज़े रखूँगा, तो वो वाजिब रोज़ा है, उसकी अदायगी भी ज़रूरी होती है। या क़ज़ा के रोज़े होते हैं रमज़ान मुबारक में, जो किसी मजबूरी की वजह से या कोई गफलती की वजह से भी अगर रह गया तो ये नहीं है जो रख लिए, जो रह गए, बल्कि उनको बाद में सारा साल टाइम होता है उनको अदा करना चाहिए। फिर इसी तरह सुन्नत रोज़े, जैसे 9 और 10 मुहर्रम शरीफ के रोज़े की फ़जीलत के बारे में अहादीस वारिद हैं, ये सुन्नत रोज़ा है। इसी तरह बाज़ात नफल रोज़े होते हैं जिन दिनों में रोज़ा रखना मकरूह नहीं है, नाजायज़ नहीं है, उन दिनों के अलावा सारा साल जब चाहें रोज़ा रख लें तो वो नफली रोज़े हैं। तो ये रोज़ों की अक़साम है। और इस्लाम में रोज़ा जो बुनियादी इस्लाम के अरकान हैं उनमें से एक रुकन है। बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है, बल्कि जो सियासता की कुतुब हैं हदीस पाक की, उन तकरीबन तमाम कुतुब में ये हदीस मुबारक मौजूद है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पे बुनियल इस्लाम वाला खम्सिन शहादत वल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व इकामिस सलात व इताइज़ ज़कात वल हज व सौम रमज़ान। फरमाया ये 5 अरकान इस्लाम हैं, तौहीद और रिसालत की गवाही देना, नमाज पढ़ना, ज़कात देना, हज करना और रमज़ान मुबारक के रोज़े रखना। तो गोया ये बुनियादी अरकान में से एक रुकन भी है। इसी तरह बुखारी शरीफ की ही एक दूसरी हदीस मुबारक है और हदीस नंबर है 1781। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा दाखल रमज़ान फुतिहत अबवाबुल जन्ना व गुल्लिकत अबवाबु जहन्नम व सुलसिलत शयातीन, कि जब रमज़ान मुबारक आता है अल्लाह ताला जन्नत के दरवाज़े खोल देता है, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर देता है और शयातीन को बांध दिया जाता है। शयातीन को बांध दिया जाता है और जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। इसको यूँ समझ लेना चाहिए कि जैसे अल्लाह की रहमत, अल्लाह ताला ख़ुद चाहता है कि ये शैतान का मुकाबला अगर नहीं भी कर पाते तो अल्लाह शैतान को बांध कर साल में रमज़ान मुबारक में ऐसा मौका अता फरमाता है कि अब तो तुम खैर की कसरत करो, भलाइयों की कसरत करो, नेकियों की कसरत करो। आम हालात में जितना शैतान तुम्हें बहकाता है अब बहका भी नहीं सकेगा। तो इसकी एक मिसाल इस तरह से ली जा सकती है कि जैसे 2 लोगों की आप कुश्ती करवाएं,
ایک کو پہلے ہی باندھ کے بٹھا دیں اور پھر دوسرے کو آزاد چھوڑ کے آپ اسے کہیں کہ اسے اب تم گراؤ، اور جو آزاد ہے وہ جب گرا لے گا تو پھر آپ اس کی فتح کا جشن منائیں کہ یہ بندہ جیت گیا ہے۔ گویا اللہ اپنے بندے کے ساتھ اتنا مہربان ہے، اتنا کریم ہے، اتنا رحیم ہے، وہ اس کی بخشش کرنا چاہتا ہے، اسے جنت والا، اپنی رضا والا گھر دینا چاہتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں اس کے نام کو لانا چاہتا ہے، تو وہ شیطان کو باندھ دیتا ہے، پھر کہتا ہے کہ اب تو اچھے اعمال کر لے۔ جب اچھے اعمال کر لیتا ہے تو پھر اللہ فرماتا ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کا فرمان ہے، 1778 نمبر حدیث مبارکہ بخاری شریف کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کے 8 دروازے ہیں جن میں ایک دروازہ باب الریان ہے، اور ریان وہ دروازہ ہے جس دروازے سے روزہ دار گزر کے جنت میں جائیں گے۔ تو رمضان مبارک کا روزہ اگر کوئی اپنی کوتاہی کی وجہ سے جان بوجھ کے چھوڑ دیتا ہے تو حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے رمضان کا روزہ چھوڑ دیا پھر وہ زمانہ بھر بھی روزے رکھتا رہے تو اس اجر کو حاصل نہیں کر سکتا جو رمضان مبارک کے ادا روزے کا ثواب اور اجر ہے۔ اور بخاری شریف میں یہ بھی ہے کہ من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، ارشاد فرمایا جو بندہ رمضان کا روزہ ایمان کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ رکھتا ہے، اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ احتساب کے ساتھ روزہ رکھنا یہ ہوتا ہے کہ پورے آداب کے ساتھ اس روزے کو نبھایا جائے، جیسے حدیث مبارکہ میں نے کہ اگر کوئی بندہ روزہ رکھے پھر جھوٹ بھی نہ چھوڑے، چغلی بھی نہ چھوڑے، دیگر جو غلط کام ہیں ان کو بھی نہ چھوڑے، تو اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے جانور کو آپ چارے سے دور باندھ دیتے ہیں۔ جانور کو چارے سے دور باندھ دیں، سارا دن وہ کھائے پیے گا نہیں لیکن اسے کوئی ثواب تو نہیں ہے نا، کھول دیں گے تو پھر اسی طرح کھانا شروع کر دے گا۔ فرمایا اس بندے کو بھوک پیاس کے علاوہ کچھ بچتا ہی نہیں ہے، بس بھوک پیاس ہی اس نے برداشت کی ہے۔ بلکہ یہاں تک آداب بتائے گئے کہ اگر تم روزے کے ساتھ ہو، تمہارے ساتھ کوئی الجھتا ہے، کوئی جھگڑتا ہے، کوئی بات ایسی کرتا ہے تو تم اسے کہو کہ نہیں جناب میرا تم سے جھگڑے کا کوئی پروگرام نہیں ہے، میں تمہارے ساتھ نہیں لڑنا چاہتا، میں تمہارے اس فضول کے کام میں شریک نہیں ہو سکتا کہ میں روزے کے ساتھ ہوں۔ تو یہ آداب دیے گئے ہیں کہ روزہ رکھیں تو روزے کو پورے اچھے آداب کے ساتھ نبھائیں بھی صحیح، روزے کے آداب کا خیال رکھیں۔ اگر روزہ رکھ لیا اور پھر وہی جھوٹ ہے، وہی فراڈ ہے، وہی چغلیاں ہیں، اور اسی طرح نیند کے ساتھ سارا دن اگر گزار لینا ہے، نماز فرض ہے اسے نہیں پڑھنی، قرآن آپ نے نہیں پڑھنا، درود پاک نہیں پڑھنا، کاروبار میں وہی نیچ اونچ کرتے رہنا ہے جو عام حالات میں بھی غلط ہے، اور روزے کے ساتھ کریں گے تو یہ اور زیادہ بڑا جرم ہو جائے گا کہ ایک عمل کے ساتھ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں اور اس عمل کے ساتھ جیسے اللہ راضی ہوتا ہے وہ والے آپ کام بھی ساتھ میں نہیں کر رہے ہیں۔ تو ان چیزوں کا خیال ضرور کرنا چاہیے۔ اور رمضان المبارک کی فضیلت میں یہ بھی حدیث مبارکہ ہے، حضرت عطا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا کہ انہوں نے ایک خاتون سے فرمایا کہ تم حج پہ کیوں نہیں جاتی؟ تو اس نے کہا ہمارے پاس تو 2 اونٹ ہیں، ایک اونٹ پہ میرا بیٹا اور شوہر حج پہ جا رہے ہیں اور دوسرے اونٹ پہ ہم پانی گھر کا لاتے ہیں، تو ہمارے پاس کوئی اور سواری نہیں ہے۔ تو انہوں نے پھر یہ جب اپنی مجبوری کا ذکر کیا تو انہوں نے فرمایا اچھا تم رمضان میں عمرہ کر لینا، جو بندہ رمضان المبارک میں عمرہ کرتا ہے اس کا ثواب بھی اتنا ہی بڑا ہوتا ہے جیسے اس نے حج کر لیا ہو۔ تو پھر اور زیادہ ایک بڑی خوشخبری والی جو روزے دار کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ مختلف نیک اعمال کے مختلف اجروں کا ذکر کیا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف نیک اعمال کے اجر کا ذکر کیا تو ارشاد فرمایا آدمی کے ہر نیک عمل کا اجر اللہ 100 گنا، 10 گنا، 700 گنا تک بڑھا دیتا ہے۔ اور قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی 3 پارے سے آیت مبارکہ بھی اسی طرح کے مفہوم پہ شاہد ہے کہ آدمی کا عمل 10 گنا بڑھا دیا جاتا ہے، 100 گنا بھی بڑھا دیا جاتا ہے، 700 گنا بھی بڑھا دیا جاتا ہے، یا اس سے زیادہ۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جتنا چاہتا ہے پھر
अनलिमिटेड कर देता है, इतना बढ़ा देता है, वो उसकी कोई काउंटिंग ही नहीं रहती। लेकिन ये सारे अमाल के अजर का सिलसिला अपनी जगह रोज़ादार के लिए ऐलान फरमाया कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं खुद ही उसकी जज़ा देने वाला हूँ। सूफिया तो फरमाते हैं, इसका तर्जुमा अगर आप यूँ कर लें समझने के लिए, कि बाकी नेक अमाल के साथ अल्लाह जन्नत देता है, अल्लाह सवाब देता है, अल्लाह अजर देता है, और रोज़ा वो है जिसके बदले अल्लाह ख़ुद अपने बंदे को अपने करीब कर लेता है। यानी बाकी मामलात में अजर व सवाब का ऐलान है, इसमें ख़ुद ज़ाते बारी ताला विशाल अता फरमाता है। तो रोज़ादार के लिए ये खुशखबरियाँ हैं। हुजूर ने फरमाया ना कि इसके लिए दो बिशारतें हैं, दो खुशियाँ हैं। एक खुशी तो रोज़ादार को इफ्तार के वक्त नसीब होती है और दूसरी अल्लाह से मुलाकात के वक्त अता होगी। अगर थोड़ा गौर किया जाए इस हदीस मुबारक में तो क्या मुजदा इसमें सुनाया है कि एक खुशी इफ्तार के वक्त है, वो इसे खाने पीने और दुआ की इजाबत और इन मामलात में है। दूसरी अल्लाह से मुलाकात के वक्त इसे खुशी होगी। इसका मतलब ये कि जो बंदा रोज़ा रखता है उसके लिए इस हदीस में ये ऐलान कर दिया कि अल्लाह से उसकी मुलाकात भी होगी। यानी रोज़ा वो अमल है जो अल्लाह से मुलाकात का सबब बनेगा, और अल्लाह से जिसकी मुलाकात हो जाए, मालिक से मुलाकात हो जाए अगर किसी की, तो इससे बड़ी और क्या अजीम बात हो सकती है। सही इब्ने हिब्बान में एक हदीस मुबारक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं एक रात सोया हुआ था, मैंने ख्वाब देखा कि मेरे पास दो फरिश्ते आए और वो मुझे फिर लेके बाहर एक वादी की तरफ चले गए। तो वहाँ पहाड़ थे बड़े बड़े, मुझे उन्होंने कहा कि इस पहाड़ी पर चढ़ जाएं। हुजूर फरमाते हैं, मैंने कहा भाई ये तो इस पर चढ़ना बड़ा मुश्किल है। फिर उन फरिश्तों ने अर्ज़ की कि जी हम आपके लिए आसानी कर देते हैं। हुजूर फरमाते मैं पहाड़ी पर चढ़ गया, वहाँ मैंने देखा तो एक गार थी और उसमें कुछ लोगों को उल्टा लटकाया हुआ था और उनकी चीखों की आवाज़ आ रही थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये इनका क्या मामला है, जो उल्टे लटके हुए थे और उनके मुंह को दरमियान से चीर दिया गया था और खून बह रहा था। हुजूर फरमाते मैंने पूछा ये कौन लोग हैं, इतना सख्त अजाब जिनको हो रहा है? तो उन फरिश्तों ने कहा हुजूर ये वो मुसलमान हैं जो रोज़े नहीं रखते थे। बुखारी और मुस्लिम की हदीस मुबारक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पाक पे तशरीफ़ लाए। हुजूर के मिंबर के चूँकि 3 स्टेप थे, पहले मिंबर पे स्टेप पे आपने कदम मुबारक रखा तो आपने फरमाया आमीन, फिर दूसरे पे कदम मुबारक रखा तो इरशाद फरमाया आमीन, तीसरे पे भी आप तशरीफ़ फरमा हुए तो इरशाद फरमाया आमीन। सहाबा ने अर्ज़ की हुजूर आज ऐसा कलाम आपसे सुना जो इससे पहले इस अंदाज में नहीं सुना था। यानी आज आपने मिंबर पे आप बैठे हैं तो आप हर कदम रखते हुए आप आमीन आमीन पुकार रहे थे, क्या वजह है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज मैं मिंबर पे चढ़ने लगा था तो मेरे पास फरिश्ता आ गया, मैंने एक स्टेप पे कदम रखा तो उसने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बंदा रमज़ान मुबारक का महीना पाले फिर रोज़े ना रखे वो हलाक और बर्बाद हो गया, बदबख्त बदनसीब है। हुजूर फरमाते हैं मैंने कहा आमीन। दूसरे दर्जे पे उसने कदम रखा, फिर उसने कहा कि जी जो आपका जिक्र सुने और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना पड़े वो भी बदनसीब है। फिर तीसरे दर्जे पे कदम रखा तो इरशाद फरमाया जो वालिदैन को दोनों को या किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पाले फिर उसकी खिदमत करके जन्नत का हकदार ना बन जाए, फरमाया वो भी बदनसीब है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने कहा आमीन। ये तो है हदीस मुबारक जिसमें रमज़ान मुबारक की फजीलत और रोज़े छोड़ने पर वईद भी है, हुजूर पर दरूद पढ़ने की फजीलत और ना पढ़ने पर वईद भी है, वालिदैन के साथ उसने सलूक करना, उनकी खिदमत करना, उसका एज़ाज़, और अगर ये एज़ाज़ कोई खो बैठे तो उस महरूमी का ज़िक्र भी है। थोड़ा गौर करें, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आमीन तो इसका तर्जमा करते हुए या इस मफ़हूम को समझाने के लिए मैं कहता हूँ कि वो फरिश्ता तो दुआ मांग रहा था ना कि जिसने ऐसा ना किया वो हलाक हो गया, जिसने ऐसा ना किया वो हलाक हो गया, जिसने ये ना किया वो हलाक हो गया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमीन कह देना ये उस दुआ पर हुजूर ने गोया मोहर लगा दी
کہ ہاں تو یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی روزے نہ رکھے تو ہلاک ہو گیا، درود نہ پڑھے تو برباد ہو گیا، والدین کی خدمت نہ کرے تو وہ بد نصیب ہے، تو حضور نے جب کہہ دیا آمین، اور یہ تو ہمارا ایمان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی دعا مانگتے ہیں اجابت آگے بڑھ کے گلے سے لگا لیتی ہے، دعا قبول ہو جاتی ہے۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بولتے ہی وما ینطق عن الہوی، جو اللہ چاہتا ہے حضور کی زبان سے وہ نکلتا ہے۔ تو جب اس حدیث کے جواب میں، اس فرشتے کی دعا کے جواب میں آپ نے فرمایا آمین، تو اس کا مطلب دعا تو بڑی پکی ہو گئی کہ رمضان کا مہینہ آئے روزے نہ رکھے تو بہت بڑا ہم نے نقصان کر دیا، دین کا نقصان کر دیا، اپنی آخرت کا نقصان کر دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ہم نے وہ قدر نہ کی اور اطاعت سے ہم دور ہو گئے۔ تو یہ ان چند ایک احادیث و روایات کے پیش نظر یہ اتنا تو ضرور سمجھ آ جانا چاہیے ہمیں کہ رمضان المبارک کی فضیلت، اہمیت کیا ہے، کیا یہ کم ہے؟ اللہ فرماتے ہیں ہم نے قرآن بھی نازل کیا ہے تو اس مہینے میں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ تو وہ عظیم مہینہ ہے جس میں اللہ نے قرآن نازل فرمایا۔ بخاری کی حدیث مبارکہ ہے کہ یہ مہینہ وہ ہے جس میں ایک رات ہم نے ایسی دی ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ تو اس ماہ مبارک کے روزے رکھنے کا ضرور اہتمام کریں اور آداب کے ساتھ روزوں کو نبھائیں، اور یہ تسلسل کے ساتھ ان ویڈیوز کو آپ دیکھتے رہیں کہ ابھی ہم نے یہ 1-2 جو لیکچرز تھے یہ ابتدائی تھے، تو اگلے لیکچرز میں ہم بتائیں گے کہ روزہ کے معاملات، احکام، مسائل بیان کیے جائیں گے کہ روزہ توڑنے والی کون سی چیزیں ہیں، کن کاموں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کن سے نہیں ٹوٹتا ہے، کون سے کام جائز ہیں، کون سے ناجائز ہیں، چھوٹوں کے لیے روزے کے احکامات اور اس کی ترتیب کیسی ہوتی ہے، بزرگوں کے لیے کیا ہوتی ہے، روزہ نبھا سکنے نہ نبھا سکنے کے معاملات کیا ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی کوشش کی جائے گی کہ رمضان مبارک سے متعلقہ جو جملہ احکام ہیں ان کا بیان اسی طرح سلسلہ وار پیش کیا جائے گا۔ تو اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، علم و عمل کا اللہ پاک جذبہ نصیب فرمائے، وما علینا الا البلاغ۔